حضرت یہ تھوڑا سا ارشاد فرمائیے گا کہ کھانسی جو ہوتی ہے اس کی کتنی اقسام ہوتی ہیں، جیسے خشک ہے، بلغمی ہے، درد ہے، اور اس کے علاج کے حوالے سے کچھ ارشاد فرمائیے۔ اصل میں کھانسی جو ہے کھانسی تو علامات میں سے ہے، مرض نہیں ہے۔ جی صحیح۔ یہ جو ہے یہ علامتوں میں سے ہے، مرض میں سے نہیں۔ اور یہ 3 طرح کی ہوتی ہے، یہ بلغم سے بھی پیدا ہوتی ہے، یہ صداع سے بھی پیدا ہوتی ہے، اور یہ خشکی سے بھی پیدا ہوتی ہے، گرمی خشکی سے، گرمی تری سے۔ آسان علاج اس کا جو ہے وہ یہ ہے کہ بادام، ادرک اور منقع، یہ تینوں اقسام کی کھانسی کے لیے مفید ہے۔ اگر اس کا پیسٹ بنا لیا جائے اور تھوڑا شہد ملا کے اس کو چاٹا جائے تو یہ ہر طرح کی کھانسی ہونا ہے۔ اس کے علاوہ السی بھون کر اور پیس کر 3 وزن شہد میں ملا لیا جائے، یعنی کہ اگر 50 گرام السی ہے تو 150 گرام شہد، اور اس کو چاٹا جائے تو یہ ہر طرح کی کھانسی کو اور دمے کی کھانسی تک کو فائدہ ہے۔ اسی طریقے سے اگر کسی کو سانس لینے میں دقت ہوتی ہو، کھانسی ہے لیکن سانس لینے میں دقت ہے، تو میتھی کا کہوا پیے، تو اس سے کھانسی بھی دور ہوتی ہے اور سانس لینے میں بھی آسانی پیدا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ دال چینی تو اگر پیس کے اور شہد میں ملا کے رکھا جائے تو یہ خشک اور تر دونوں کھانسیوں کو فائدہ مند ہے۔ اس کا ریشو یہ ہوگا کہ اگر 10 گرام دال چینی ہے تو 20 گرام شہد ہو، دگنی مقدار۔ میں۔ تو یہ بہت ہی مفید ہے، بچوں کو، بڑوں کو، بوڑھوں کو، سب کو دیا جا سکتا ہے۔ اسی طریقے سے ایک چیز آتی ہے، ایک جڑی بوٹی ہے، دال چینی کی طرح ہوتی ہے، تج کہلاتی ہے۔ تج وہ بھی اسی طرح اگر شہد میں ملا کے دی جائے تو بہت مفید ہے۔ اس کے علاوہ ملیٹھی، ہلدی، سونف، کیکر کا گوند اور بادام، تینوں یہ 5 چیزیں ہم وزن لے کے پیس کے اگر شہد میں ملا کے چاٹیں تو کسی بھی قسم کی کھانسی فائدہ مند ہوتی ہے۔ اچھا، ایک کھانسی ہوتی ہے کالی کھانسی کہلاتی ہے، جی جی جی، اور اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ کھانستے کھانستے چہرہ لال ہو جاتا ہے، اور جب کھانسی رکتی ہے تو سیٹی کی سی آواز آتی ہے۔ تو اس کی عام دواؤں سے فائدہ نہیں ہوتا، کیونکہ یہ انتہائی خشکی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے کھانسی۔ اس کے لیے بھی یہ نسخہ بہت اچھا ہے، لیکن اس میں یہ ہے کہ اگر ایک چمچی صبح کو اور رات کو ناریل کا تیل اس کو پلایا جائے تو 3 سے 4 دن میں کھانسی ختم ہو جاتی ہے۔ اچھا حضرت، جو لوگ نشے کے عادی ہوتے ہیں، عام طور پہ جو نشہ سگریٹ کے ذریعے یا دھوئیں کے ذریعے لیا جاتا ہو اور ان کے سینے پہ بلغم جمع ہو جاتا ہے، پھر وہ کھانستے ہیں اور اس میں بلغم بھی انتہائی پیلے رنگ کا نکلتا ہے، اس کھانسی اور اس بلغم کے نکالنے کے لیے یہ جو 5 چیزوں والا مرکب ہے جی یہ بہت بہترین ہے۔ اس میں بس یہ ہے کہ اگر یہ 50 گرام کے سارا مرکب ہے تو اس میں 20 گرام نوشادر ڈال دی جائے، ٹھیک، تو یہ نشے کرنے والوں کی کھانسی جو رک جاتی ہے، سگریٹ پینے والوں کی یا اور دوسرے دیگر نشہ کرنے والوں کی، تو یہ اس کو بلغم سے بالکل صاف کر دیتی ہے اور پکے ہوئے بلغم کو نکال کے باہر پھینک دیتی ہے۔ سبحان۔ یہ بہت بہترین ہے اس چیز کے لیے۔ اس کے علاوہ اگر مرغی کے پنجوں کی یخنی پی جائے تو کھانسی کے لیے اور ٹی بی کی کھانسی کے لیے بھی بہت ہی زود اثر ہے یہ۔ اس میں یہ ہے کہ مسالہ وغیرہ گرم مسالہ وہ ڈالتے ہیں۔ اسی طرح کھانسی کے لیے پیاز کا پانی، پیاز جو گھر میں ہوتی ہے
इसका पानी निकाल लें। अगर 1 छटाक पानी है तो आधा पाव शहद डाल दें और 10 ग्राम हल्दी डाल दें। इसको पका लें। जब पानी जल जाए, खाली शहद रह जाए तो इसको रख लें पानी। सुबह दोपहर शाम चाटें तो हर तरह की खांसी को ये दूर कर देती है। छोटे बच्चों को जो खांसी होती है, बहुत छोटे बच्चे, छोटे बच्चों को अगर खांसी हो जाए, बहुत छोटे बच्चों को, तो उसके लिए ये है कि दालचीनी उम्र के लिहाज से थोड़े देर माँ के दूध में या शहद में मिला के चटा दी जाए। अगर बच्चा 1 से 3 माह का है तो मसूर की दाल से आधा हिस्सा दालचीनी का उसको दिन में 2 दफा पिलाया। अच्छा, इसी तरीके से बच्चों को नमूनिया वगैरह का हो जाता है, ठंड का असर हो जाता है, उससे सीना खराब होता है। 1 लौंग, 1 काली मिर्च और 1 टुकड़ा दालचीनी का 1 गिलास पानी में डाल के पकाएं। जब वो 1 कप रह जाए तो उसको छान के रख लें, हल्का सा मीठा करके वो 1-1 चम्मच थोड़ा थोड़ा गर्म करके दिन में 3-4 दफा देते हैं। ठंड का असर खत्म हो जाएगा। ये जो आपने अलसी का बताया उसमें, ये हर मिजाज के लिए अलसी बेहतरीन है, हर मिजाज को फायदा करता है। अच्छा, जो शेरपार बच्चे होते हैं, ये मशहूर है ख़वातीन में कि 6 महीने तक उनको पानी ना पिलाया जाए। देखिए, एक कतरे कुछ कतरात दूध के अलावा कुछ भी देखिए, जैसे असल में इतने बड़े बच्चे के लिए जितने पानी की ज़रूरत होती है वो माँ के दूध से ही पानी पूरा हो जाता है। उसके अलावा आजकल हमारे यहाँ तो फीड कराते नहीं है और वो डब्बों का इस्तेमाल करते हैं। डब्बे में दूध में है क्या, वो जितना पिला रहे हो सब पानी साथ में। तो इसलिए बच्चों को एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत नहीं है। जब हम चलते फिरते हैं, बच्चा जब खेलने लगता है और चलने फिरने के काबिल होता है, जब वो करवटें बदलता है तो उसकी वर्जिश होती है, फिर उसे प्यास लगती है, फिर उसे थोड़े से पानी की ज़रूरत होती है, वरना पानी की ज़रूरत बच्चों को नहीं होती। अच्छा तो ये तो उसमें नाक बंद हो जाती है। शेरपार बच्चे जो होते हैं पूरी नाक बंद रहती है सांस लेने में, तो बच्चे की अगर नाक बंद हो जाती है तो हल्की सी विक्स थोड़ा सा नारियल तेल में मिला के लगाई जाए, बड़ा आसान हो जाता है। जी, खांसी के हवाले से ही पूछना था कि जो हकीमी दवाएं होती हैं, जो शरबत बने हुए होते हैं, जैसे हमदर्द है या तैयबी है वगैरह, उसमें कौन कौन से फ़ायदेमंद होते हैं? अब जैसे कि हमदर्द का सुदूरी है शरबत, बल्कि सदर जो मुख्तलिफ कंपनियाँ बनाती हैं और ये बेहतरीन है। इसी तरह शरबत एजाज है, इसी तरह शरबत ज़ूफ़ा है, ये फार्माकोपिया के नुस्खे हैं। शरबत एजाज है, शरबत ज़ूफ़ा है, शरबत सदर है, लाल शरबत है, ये तमाम के तमाम फार्माकोपिया के नुस्खे हैं और हर कंपनी से हर वक्त मिल जाते हैं। ठीक, ये बहुत बेहतरीन है। शरबत बनफ्शा है, अगर बलगम की ज़्यादती है तो शरबत बनफ्शा भी बहुत फ़ायदेमंद है इसमें। तो ये कि अगर इस तरीके से शरबत इस्तेमाल करें जाए, ये जो एलोपैथिक होते हैं, इनमें नुकसानात होते हैं या ये भी काम करते हैं? काम करते हैं, बहुत फायदेमंद होते हैं ये शरबत भी। असल में बात सिर्फ यही है कि आप नेचुरल बना रहे हैं, वो एक्सट्रैक्ट से बना रहे हैं। ठीक है। अब तमाम शरबतों में उनके यहाँ एमोनिया और सोडियम क्लोराइड वगैरह होता है। तो अमोनिया क्या, नौशादर ठीक है, का जौहर है। सोडियम क्लोराइड क्या है, नमक पकाया हुआ तैयार किया हुआ है। ठीक। तो ये बस जज़ाकल्लाह खैर।